बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट्स जिस पे आपके साथ मैंने डिस्कस करना है, एक ये है कि ईवानी सदर में बड़े ज़बरदस्त मनाजिर कल देखे गए जब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की एजाज़ में जो तकरीब थी, उसमें एक तो शहबाज शरीफ साहब ने सदर जरदारी को ईवानी सदर में हाथ से पकड़कर बैठा दिया। नवाज शरीफ ज़्यादातर खामोश रहे। जब वो आसिम मुनीर साहब के साथ हाल के अंदर इकट्ठे आए तो लोगों ने क्या मनाजिर देखे, बड़ी इंटरेस्टिंग, इसी हवाले से बात करेंगे। दूसरा अहम जो है, इंडिया को एक बहुत बड़ी जो है एक और नाकामी का सामना करना पड़ रहा है और ये मुसलसल हो रहा है। एक साइड पे अगर मोदी साहब चीख रहे हैं, गला पाड़ पाड़ के जो है पाकिस्तान को धमकियां दे रहे हैं, और दूसरी तरफ उनके जो मीडिया एंकर्स है वो वाकई ऐसा लग रहे हैं जैसे कि वो डिप्रेशन का शिकार हो गए, वो भी चीख चीख कर पाकिस्तान पे चिल्लाते हैं। तो वो सिलसिला उनका अब जारी है जब ईरान ने फैसला किया कि जो कॉरिडोर है, इस कॉरिडोर को कहते हैं, ये पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी ISI और पासदारान ईरान जो है, पासदारान इनकलाब, उनने डिक्लेयर किया था जनवरी 2025 में कि चाबहार, नेक शहर, सरावान, मन, तुर्बत, ये जो राहदारी है ये दहशतगर्दों का, भारतीय दहशतगर्दों के लिए ये लाइफ लाइन है। इसी हवाले से जो फैसला हुआ है, इंडिया पे इसकी क्या असरात पड़ेंगे। और तीसरी अहम खबर जो है वो अफगान तालिबान का बयान है कि खुजदार का वाक़या हमने नहीं किया है, इसे हमसे ना जोड़ा जाए। तो इस पे बात करेंगे कि क्यों नहीं किया है और उनका बयान क्यों इस वक्त वो ऐसा बयान दे रहे हैं जब पाकिस्तान की तरफ से कुछ कहा नहीं गया है। न पाकिस्तान ने इल्ज़ाम लगाए, लेकिन उनके जो डिप्टी स्पोक्स पर्सन है वो और हमदुल्ला साहब और उनके जो मेन स्पोक्स पर्सन है ज़बीहुल्लाह मुजाहिद साहब, दोनों ने कहा है कि खुदारा इस वाक़े को हमसे ना जोड़ा जाए और शवाहिद सामने लाए जाए। हालांकि पाकिस्तान ने अभी तक कुछ कहा नहीं है। इन तीन मौज़ूआत पे बात करेंगे जो रिसर्च मैंने की, इसी हवाले से पहला खबर जो है, कल ईवानी सदर में एक तकरीब हुई जिसमें फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को वो बैटन हवाला किया प्रेसिडेंट जरदारी ने, और मियां मोहम्मद नवाज, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने उनके हवाले किया। ये एक बड़ी रौनक तकरीब थी जिसमें सियासी रहनुमाओं, कैबिनेट, मीडिया और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन शहर ने शिरकत की। जब तकरीब का जो सबसे अहम मंज़र देखा गया वो ये था कि मियां साहब जो अभी तक खामोश थे और तकरीब में भी वो लाजली खामोश ही रहे, वो और आसिम मुनीर इकट्ठे हाल के अंदर दाखिल हुए तो लोगों की तवज्जो का मरकज़ बने और लोग काफ़ी टाइम उस पर उनको देखते रहे और उनके हवाले से चिमगुइयाँ करते थे। क्यों चिमगुइयाँ करते थे? आपको पता है कि मियां साहब, ये पूरे जो इंडिया का जो एपिसोड रहा, इसमें मियां साहब ने मुकम्मल खामोशी इख्तियार की और वो खामोशी अभी तक नहीं तोड़ी है। जब शहबाज शरीफ साहब ने तकरीर की तो सदर जरदारी ने बड़ी गर्मजोशी के साथ उसको, जब वो वापस चेयर पे आए तो उसके साथ मुसाफा किया, लेकिन रेसिप्रोकल बेसिस पे जब बैटन दिया गया और तकरीब हुई और प्रेसिडेंट जरदारी ने आखिरी, जब उसका सबसे लास्ट स्पीच था, तो जब वो उसने तकरीर ख़त्म की तो शहबाज शरीफ ने उठकर उसको हाथ से पकड़कर और बैठने में उसकी जो है मदद की और उसको कुर्सी पे बैठा दिया प्रेसिडेंट जरदारी को। इसके बाद जनरल आसिम जो है, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, वो मेहमानों से मिले, नवाज शरीफ साहब के पास चले गए, लेकिन मियां साहब की खामोशी उस वक्त तक जो जारी रही। तो ये एक इंटरेस्टिंग एपिसोड था और मियां साहब को जो तकरीब में देखा गया जैसे वो कोई एलियन लग रहे थे। उसकी इंटरेक्शंस या वो जो था, या डाउन लग रहे थे। अभी ये देखना होगा कि वो क्यों डाउन लग रहे थे, ये एक बात तो है। ये जो ईरान का है इंडिया, जो मैंने बता दिया कि ये जो कॉरिडोर है, चाबहार, नेक शहर,
سراوان اور من تربت، یہ جو راہداری ہے یہ انڈین ٹیررسٹ جو ہے یہ استعمال کرتے ہیں، اور یہ تقریباً 300 سے 400 کلومیٹر لمبی راہداری ہے۔ یہ زیادہ تر پہاڑوں میں واقع ہے، بڑے بڑے پہاڑی درے ہیں، اس میں آبادی بہت کم ہے۔ پاکستان مسلسل ایران پہ دباؤ بھی ڈال رہا تھا، درخواستیں بھی کر رہا تھا کہ اس کوریڈور کو جو ہے سیل کرے، کیونکہ یہاں سے پاکستان پہ انڈیا جو استعمال کر رہی ہے جس کوریڈور کو، خواہ وہ ٹی ٹی پی کے لیے اسلحہ سپلائی کرنا ہو، خواہ وہ بی ایل اے یا بی ایل ایف کے لیے کرنا ہو، تو وہ یہی کوریڈور یوز کرتی ہے۔ ایران والے ہچکچا رہے تھے، لیکن پہلگام واقعے کے بعد، اور خاص کر جب انڈین ٹیررزم جو ہے، دہشت گردی جو ہے وہ زیادہ بڑی افغانستان میں اور خیبر پختونخوا میں، تو ایران نے بھی، افغانستان کے بعد ایران بھی پاکستان کی بات مان گئے ہیں۔ اور ابھی یہ جو ایران کا جو جنوب مشرقی سیستان بلوچستان کا صوبہ ہے، یہ پہاڑی درے ہیں جو بہت زیادہ ہے، اور بڑے اس میں آبادی بہت ہی کم ہے، اور اس کو یوز کیا جاتا رہا یہ سپلائی لائن کے طور پر، اور دیگر دہشت گردوں کی سپلائی تھی یا ان کا جو آمد و رفت تھا۔ تو اس راستے کو بند کرنے کے لیے پاکستان کا بڑا دیرینہ مطالبہ رہا ہے۔ اب اس کو یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ یہاں پہ تقریباً 300 کلومیٹر لمبی جو ہے وہ دیوار ہوگی، اور یہ 4 میٹر اونچی ہوگی، یعنی 12 فٹ جو ہے اس کی اونچائی ہوگی، 300 کلومیٹر جو ہے اس کی لمبائی ہوگی۔ اور اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو کوریڈور ہے اس کو مکمل طور پر سیل کیا جائے، تاکہ کوئی بھی یہاں سے پاکستان جو ہے انٹر نہ ہو، نہ یہاں سے کوئی سپلائی ممکن ہو۔ یہ جو کوریڈور ہے ایران بھی تسلیم کرتا ہے کہ یہ ٹیررسٹ، اور خاص کر جو انڈین کے جو پراکسیز ہے وہ یوز کرتے ہیں۔ 2023 سے 2025 یہ اس دوران جو ہے ایک مشترکہ انٹیلیجنس تجزیہ کیا گیا، ایک انالیسس کیا گیا اس راستے کا۔ تو یہ جو راستہ ہے چابہار، نیک شہر، سراوان، من تربت، یہ جو راہداری ہے اس کو لائف لائن ڈکلیئر کیا گیا ہے دہشت گردوں کے لیے، اسپیشلی جب وہ یہ اسلحہ کی سپلائی ہو یا من یا میٹیریل کی سپلائی ہو۔ اس کے لیے جنوری 2025 میں ایک اور آڈٹ کیا گیا اسی کوریڈور کا، اور وہ بھی آئی ایس آئی اور پاسداران انقلاب جو IRGC جو ہے، ایرانین ریولوشنری گارڈ جو ہے، ان کا مشترکہ آڈٹ کیا گیا۔ مشترکہ آڈٹ میں یہ بلوچستان کی سرحد کے ساتھ جو ایران کا جو سرحد ہے، اور یہ جو ملحقہ علاقے ہیں، یہاں پہ 14 ایسے رابطہ سینٹرز جو ہے اس کو لوکیٹ کیا گیا ہے، مطلب ایک کمیونیکیشن سینٹرز یا جہاں پہ ان کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے 14، اور 36 کے قریب جو ہے لاجسٹک سیلز کی نشاندہی کی گئی ہے، یعنی 36 ایسے لاجسٹک سیلز ہے جس کو یہ انڈین پراکسیز یوز کرتے ہیں، ان کی نشاندہی کی گئی ہے۔ اور یہ BLA BLF اور دیگر گروپ جو ہے ان کے لیے اسلحہ کی سپلائی ہو، سائبر کمیونیکیشن ہو، یا جو ان کو جو پروٹیکشنز وغیرہ ہے وہ یہاں سے دی جاتی ہے۔ تو ابھی یہ جو دیوار کھڑا کیا جا رہا ہے، یہ بڑا تکنیکی حوالے سے، ٹیکنیکل اسپیکٹ سے اور دفاعی اسپیکٹ سے سمجھا جا رہا ہے کہ یہ ایک بڑا دفاعی لحاظ سے بڑا مضبوط لمبا ہوگا، اور اس کو کسی بھی قسم کی، کیونکہ یہ پاکستان اور ایران کی مشترکہ پروجیکٹ ہے جس میں پاکستان کا انپٹ زیادہ ہے، اور یہ کنکریٹ ہوگا، مطلب یہ کہ یہ ٹوٹلی کنکریٹ ہوگا، لوہے اور سریے کا اس میں استعمال کیا جائے گا، تاکہ اس کو کہیں سے آسانی کے ساتھ اس کو توڑا نہ جائے۔ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے، اور اسی طرح اگر یہ رہی ایک کے بعد دوسری، انڈیا کو جو ہزیمت اٹھانی پڑ رہی ہے اس خطے میں، ایران بھی اس کا اب وہ نہیں رہا، افغانستان تو آپ لوگوں نے دیکھا کہ کل پرسوں کیا ہوا، اور اسی طرح بنگلہ دیش اور سری لنکا بھی۔ آخر میں جو امپورٹنٹ خبر ہے کہ یہ طالبان کا تعلق خضدار حملے سے، یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ جب یہ حملہ ہوا، بچوں کو قتل کیا گیا، اسکول بس کو ٹارگٹ کیا گیا، تو پاکستان نے جو ایویڈنس کلیکٹ کیا اس کے مطابق یہ تھا کہ اس میں انڈین پراکسیز یوز ہوتے ہیں، اور یہ انڈیا نے کیا ہے، اپنے لوگوں کے ذریعے کروائے۔ نہ پاکستان نے ایران کا نام لیا ہے، نہ پاکستان نے افغانستان کا نام لیا ہے۔ لیکن انٹرسٹنگلی یا تو یہ ہے کہ اردو میں وہ جو کہتے ہیں چور کی داڑھی میں تنکا والی بات ہے، کہ جب امارت اسلامی اور اسپیشلی اس کے اسپوکس پرسن
पर्सन ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब और हम्दुल्लाह फितरत साहब, वो पर पता चला यार इतनी बड़ी कार्रवाई हुई, हमारा किसी ने नाम नहीं लिया, तो उसने ख़ुद अपना नाम डाल दिया है। एक तो पहली जो अच्छी बात हुई है वो ये कि इस दहशतगर्द वाक़े की मज़म्मत की गई है और कहा गया है कि बेगुनाह लोगों पर हमला करना और स्पेशली बच्चों पर हमला करना जो है ये काबिल मज़म्मत भी है, और ये किसी भी हवाले से इसको आप जो है इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती कि बच्चों को कत्ल करे। यहाँ तक तो बात ठीक थी, और ये पहली दफ़ा हो रहा है कि वो अपनी तरफ से इस किस्म के वाक़े की मज़म्मत करते हैं। लेकिन इसके बाद वो कह रहे हैं, पाकिस्तानी हुकाम को वार्न करते हैं कि आप लोग जो कह रहे हैं कि ये अफ़गानिस्तान से इनको ना छोड़ा जाए, मतलब है कि उनको अफ़गानिस्तान के साथ उसको नाती ना करे, अफ़गानिस्तान के से कोई ताल्लुक़ नहीं है, इमारत इस्लामी अपनी सरज़मीन को किसी पड़ोसी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने की इजाज़त नहीं दे रही है। और ये आप लोग जितने इल्ज़ामात लगा रहे हैं, अभी है नहीं इल्ज़ामात, पाकिस्तान की तरफ से किसी ने नहीं कहा कि इसमें अफ़गान मुलव्विस है, लेकिन ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब कह रहे हैं कि आप लोग जो इल्ज़ामात लगा रहे हैं ये इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं, और अगर आपके पास शवाहिद है, ठोस शवाहिद है, काबिल एतबार शवाहिद है, तो हमें अमारत इस्लामी को पेश किया जाए। तो अभी ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब या तो ये है कि वो पश्तो में कहते हैं माँ मशमेर दरगढ़, अभी तक तो अफ़गानिस्तान का किसी ने नाम ही नहीं लिया है, पाकिस्तान ने तो ठोस शवाहिद किया है या इल्ज़ाम किया है जब किसी ने कहा नहीं है। तो इसका तो यह है कि ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब वही वाली बात है कि चोर की दाढ़ी में तिनका है, या माँ मशमेरा दरगढ़ वाली बात है। और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जब कल मैंने ये ख़बर सुना तो मैं सोच रहा था कि फिर मैंने राब्ते किए कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान का नाम तो नहीं लिया है, मैंने कहीं नहीं देखा है, मैं समझा कि शायद मैंने नहीं देखा हो। फिर मुझे बताया गया कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के हवाले से कोई वो इल्ज़ाम नहीं लगाया है, ना इस हवाले से कुछ कहा है।